बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा पाकिस्तान और मैं हूं आपका होस्ट हारिस भट्टी। 10 रोज़ कबल दुआ ज़हरा जो कि ख़बर ये गर्दिश कर रही सोशल मीडिया पर कि उसको घर से बाहर अगवा किया जाता है, लेकिन आज ख़बर ये है कि उस लड़की का लाहौर में सुराग लगा लिया गया है। लड़की ने किसी से निकाह कर लिया है और जो मौलवी भी पकड़ा गया है। इन तमाम बातों में, इस तमाम कहानी में हकीकत है क्या? मेरे साथ सीनियर क्राइम रिपोर्टर जाबिर वकास साहब मौजूद है, जो सुबह से लेकर स्टिल शाम तक अब सुराग लगाने में लगे हुए हैं कि क्या वाकई लड़की लाहौर में है। क्या जो सोशल मीडिया पर ख़बरें गर्दिश कर रही हैं कि लड़की अपनी मर्ज़ी से घर से निकली थी, इसको अगवा नहीं किया गया, सारी कहानी इनकी ज़बानी जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जाबिर भाई, 10 रोज़ से ये एक मामा बना हुआ था जो कि हल नहीं हो पा रहा था, लेकिन आज ख़बरें ये नज़र आई हैं या देखने में आ रहा था कि लड़की लाहौर से मिल गई है। कोई ज़हीर नामी लड़के के साथ निकाह कर लिया था। सारी कहानी है क्या? लड़की इस वक्त है भी? ये भी ख़बरें झूठी हैं? देखें, इस हवाले से ख़बर को झूठ तो नहीं मैं कह सकता, हमारे ही दोस्त हैं जिन्होंने कराची से ये ख़बर चलाई थी, लेकिन इस ख़बर में अबहम पैदा था और अबहम को क्लियर करना पहले ज़रूरी था। ये ख़बर जब ये चलना शुरू हुई है कि वो लाहौर से मिल गई हैं, तो हमने चेक करना शुरू किया मुख्तलिफ़ पुलिस ऑफिसर्स से लाहौर के, और फिर उसके बाद इन्वेस्टिगेशन के ऑफिसर्स और जो CIA के ख़ास तौर पर ऑफिसर्स हैं उनसे हमने चेक किया। लड़की का निकाह नामा जो है वो सिर्फ सामने आया था, और वो निकाह नामा भी कराची पुलिस की उन टीम्स की तरफ से जो कि इस मामले में तफ्तीश कर रही हैं, उनकी जानिब से लाहौर पुलिस को रेफ़र किया गया था, फॉरवर्ड किया गया था कि ये एक निकाह नामा है जिसके ऊपर लाहौर के पते मौजूद हैं। और जो निकाह हुआ है, जिस मस्जिद के बारे में बताया गया, वो भी लाहौर की है। इसलिए फिर लाहौर पुलिस एक्टिव हुई, कुछ टीम्स बनाई गई, चेक किया गया उन खतूत के ऊपर जो इशारे या जो सबूत कराची पुलिस की जानिब से लाहौर पुलिस के साथ शेयर किए गए थे। निकाह नामा एक बेसिक चीज़ थी। उसके ऊपर सबसे पहले ये देखा गया कि जो लड़के का शनाख्ती कार्ड नंबर है टॉप पे लिखा हुआ है वो क्या है, कहाँ का है। जब उसको चेक किया गया तो उसका अंदराज डाटा में मौजूद ही नहीं था, यानी नौदरा के डाटा के अंदर उस शनाख्ती कार्ड का वजूद है ही नहीं। दूसरी बात यह कि उसका नाम ज़हीर है और उसने तकरीबन अपनी उम्र 21 साल बताया जा रही है, जबकि लड़की की उम्र निकाह नामे में 18 बताई जा रही है। हालांकि लड़की के वालिदैन ख़ुद कराची में ये कह चुके हैं कि वो 14 साल की है और 18 साल से कम उम्र की शादी जायज़ नहीं है हमारे कवानीन के तहत, और इसके वजह से भी मामला ये था। अब इस दौरान 2 केस थे जो कि मिक्सअप हुए। एक निमरा लड़की थी कराची से जो कि वो भी अपनी मर्ज़ी से आई थी, और DG खान में उसने अपनी मर्ज़ी से शादी कर ली और उसका ख़ुद अपनी वीडियोज़ भी आई और ये वो ख़बरें कुछ मिक्सअप हो गई। लेकिन इस तमाम सूरत हाल में अभी भी इस मौजूदा लम्हे तक मैं ये बात कहने में जो है वो बिल्कुल साबित कदमी के साथ ये बात कहता हूँ कि अभी तक किसी पुलिस को ये पता नहीं है कि ज़हरा कहाँ पर मौजूद है। लेकिन वो ये बात मैं आपको ज़रूर बता दूँ कि वो पंजाब से ही मिलेगी, वो लाहौर के किसी सराउंडिंग के एरिया में मौजूद है या फिर उकाड़े में कहीं पर मौजूद है। उसकी वजह है दो। एक तो ये कि यहाँ तो उनकी तरफ से जो 2 निकाह नामे के ऊपर लाहौर के एड्रेस दिए गए थे वो लाहौर की सराउंडिंग्स बनती हैं। एक बाबू साबू यतीम खाना की तरफ जो इलाका है शेरा कोट का मोटरवे के साथ, ये वो इलाका है जहाँ पर उन्होंने एक लड़की का एड्रेस लिखा कि लड़की का जो एड्रेस है निकाह नामे पर वो शेरा कोट का लिखा और ओपन लिखा कि शेरा कोट का एक इलाका, शेरा कोट लाहौर। अब शेरा कोट एक बहुत बड़ा वसी इलाका है, वहाँ पे कई यूनियन कौंसल हैं, कई गलियाँ हैं, कई मोहल्ले हैं, कहाँ पे है कोई पता नहीं। वो फेक साबित हुआ। फिर उसके बाद एक और उन्होंने इसका एड्रेस लिखा, वो लिखा रायवन रोड पे शेरशाह कॉलोनी का, जिस जगह पर एक, अब जब हम आज वहाँ पर पहुँचे तो वहाँ पे एक डिस्पेंसरी मौजूद थी। वहाँ पे एक डॉक्टर साहब रहते हैं जो अपना नीचे घर है, उस साथ में डिस्पेंसरी है, वो डिस्पेंसरी चलाते हैं। जब पुलिस वहाँ पर पहुँची, पुलिस ने उनसे तफ्तीश की तो उनका ये कहना था कि हमने 1 से 2 साल पहले शबीर नामी एक शख्स से ये मकान ख़रीदा था और ये मकान ख़रीदने के बाद जो है वो हम तो ये काम कर रहे हैं, मतलब डॉक्टर साहब हैं और साथ डिस्पेंसरी चला रहे हैं, हमें तो इस बारे में कोई इल्म नहीं है। फिर उसके बाद इर्द गिर्द से कुछ मालूमात इकट्ठी की तो पता चला कि वहाँ पे एक शख्स शबीर रहता था जिसने ये मकान डॉक्टर साहब को फ़रोख्त किया था, और शबीर का एक कज़न है जिसका नाम ज़हीर है, और यही ज़हीर नाम की एक शख्स का नाम जो है वो निकाह नामे पर भी मौजूद है। अब ये वही ज़हीर है या नहीं है ये तो लड़की या लड़के के सामने आने पर मालूम हो सकेगा, लेकिन चूँकि नाम की सिमिलैरिटीज़ और उसके ऊपर फिर वो पते के सिमिलैरिटीज़, फिर उसके बाद ये सारी कुछ चीज़ें इशारा करती हैं। अब वो जो शबीर नामी शख्स है जो उकाड़े का था जिसने ये घर फ़रोख्त किया था, वो उसका वो कज़न भी उकाड़े का है, तिपालपुर का
ٹھیک ہے, اور ویلی رکھا سائیوال کے قریب کا علاقہ بتایا جا رہا ہے. بہرحال وہاں پر بھی پولیس کی ٹیمز ریڈ کر رہی ہیں, چیک کر رہی ہیں. اور اسی دوران جو نکاح نامہ اگر آپ وہ دیکھتے ہیں تو اس نکاح نامے کے اوپر جو ہے وہ اس ایک چیز لکھی ہوئی ہے, وہ یہ ہے کہ گواہان کون ہے, وہ بھی اکاڑے کے لکھے ہوئے ہیں. تو اس لیے کچھ چیزوں کی کڑیاں ملتی بھی ہیں, لیکن ایک چیز وہ بڑی واضح طور پر ثابت ہوتی ہے, وہ یہ کہ جو اس کی مسجد ہے, جہاں پہ جو مزنگ کی مسجد کے بارے میں بتایا گیا ہے کہ اس کے نکاح خواہ ہیں جنہوں نے یہ حافظ غلام صاحب, انہوں نے یہ نکاح پڑھایا. انہوں نے یہ نکاح بالکل نہیں پڑھایا, کیونکہ وہ ان کو پولیس نے فوری طور پہ آج حراست میں لیا, اور حراست میں لینے کے بعد جو ہے وہ ان کو تفتیش میں شامل کیا گیا. وہ کوئی کرمنل تو ہے نہیں ہے کہ وہ جو پولیس کی تفتیش کے سامنے کھڑے ہو جائیں. پولیس جب اپنے ایک اتنا بڑا پریشر کے ساتھ جو وہ اب یہ کہہ لیں کہ کیس ہے, اتنا ہائی لیول کا کیس ہے, اس میں جب تفتیش کرتی ہے تو پھر اس کا کچھ اپنا انداز, روایتی انداز ہوتے ہیں. تو حافظ صاحب نے اس حوالے سے بہت زیادہ تردید کی ہے کہ ایک تو یہ جو نکاح نامے کے اوپر سائن موجود ہے, نکاح نامے کے اوپر کہ یہ فلاں نکاح خواہ ہے, اس کے سائن ہے, وہ جو سائن ہے وہ غلط ہیں, وہ ان کے نہیں ہیں. وہ کہتے ہیں میں ایسے سائن ہی نہیں کرتا, اور نہ اس نکاح نامے کے بارے میں جانتا ہوں, نہ یہ لوگ میرے پاس آئے. اب یہ ایسے لگتا ہے کہ جعلی نکاح نامہ حاصل کر کے اس کو بنایا گیا, اور اس کو جو ہے وہ کسی دوسرے نکاح نامے کو دیکھتے ہوئے اوپر لکھا گیا, اور اس میں نام جو اس نکاح نامے پر موجود تھا وہی جو ہے وہ ان کا بھی لکھ دیا گیا. یہ ایک اندازے ہیں ابھی تک کی تفتیش کی روشنی میں, لیکن ظاہر ہے کہ جب وہ دونوں پکڑے جائیں گے, دعا کے بارے میں پتہ لگتا ہے کہ وہ زندہ ہے اور لاہور میں ہے, اور وہ یا فلاں کے ساتھ اس نے نکاح کر لیا ہے, تو وہ جب سامنے آتے ہیں تو پھر ہی اس بارے میں پتہ لگ سکے گا کہ یہ کہاں پہ تھا. لیکن وہ مولوی صاحب جو ہیں وہ تو خیر ابھی پولیس کی حراست میں ہے, میرے خیال میں 1 سے 2 دن میں اور وہ چھوٹ جائیں گے, کیونکہ وہ تو اس بارے میں جانتے نہیں ہیں. باقی ریکارڈ ابھی چیک کیا جا رہا ہے. جابر بھائی, آپ صبح سے اس کیس کو دیکھ رہے ہیں, فائنڈنگز آپ نے کیا چیز آبزرو کی ہے, کیا واقعی لڑکی اغوا ہوئی ہے یا نہیں؟ کیونکہ 10 روز سے اس کو سمپتھی مل رہی تھی, لیکن صبح سوشل میڈیا پر ایک نیا رخ اختیار کر چکا ہوا ہے کہ دعا بلکہ اغوا نے بھی بھاگی ہے, ماں باپ کو اس نے عزت نالام کر دی ہے. آپ نے کیا آبزرو کیا ہے, واقعی بھاگی ہے یا اغوا ہوئی ہے؟ دیکھیں, میں پھر وہی کہتا ہوں کہ کسی کی بھی بیٹی کے حوالے سے بات کرنے سے پہلے ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ بیٹیاں سانجھی ہوتی ہیں, اور میں بھی وہ اغوا ہی ہوئی ہو. اس کی وجہ یہ ہے, دیکھیں آپ انڈر ایج خاتون کو, بچی کو جب آپ ورگلا کر بھی لے کے جاتے ہیں تو وہ بھی اغوا کے زمرے میں آتا ہے, کیونکہ اس کو انڈر ایج کو نہیں پتہ کہ اس کے لیے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے. تو جب کوئی اور شخص اس کو جو ہے وہ اس طرح ٹریپ کرتا ہے تو اس کے اوپر اس کی 5 سال کی سزا ہے ہمارے قوانین کے تحت, ٹھیک ہے. تو یہ 5 سے 10 سال کی شاید میرے خیال میں سزا, یہ قانون دان بہتر بتا سکتے ہیں, لیکن ایک سزا موجود ہے باقاعدہ طور پہ. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی اس کو ورگلا کر بھی لے کر گیا ہے تو کیوں لے کر گیا ہے, وہ تو اپنی والدین جو ہیں وہ سرپرست ہوتے ہیں, والدین ان کے والدین کی سرپرستی میں ان کا ساتھ, ہاں وہ 18 سال کی ہوتی, ان کا شناختی کارڈ بنا ہوتا تو وہ اپنی مرضی سے کچھ کر سکتی تھیں, لیکن انڈر ایج ہونے کی وجہ سے اس حوالے سے اس لڑکے کے خلاف مزید قانونی کارروائی ہوگی. اور جو دعا ہے وہ جب وہ نکلی ہے اپنے جو بھی کام کے لیے گھر سے, تو اس کے حوالے سے جو بتایا جا رہا ہے کہ وہ صرف باہر کوڑا رکھنے گئی تھی اور اس کے بعد غائب ہو گئی. تو یہ ایک بات ہے نا کہ اس میں, لیکن اصل مسئلہ یہ ہے کہ وہ جو کڑی ہے وہ مسنگ ہے کہ جس شخص نے یا جس ذریعے سے یہ نکاح نامہ کراچی پولیس تک پہنچا ہے اس ذریعے کو چیک کرنے کی ضرورت ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو کراچی پولیس ہے اس نے پہلے ایک ویڈیو کے بارے میں کہا تھا کہ یہ CCTV آئی ہے جس میں اس کو خود جاتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے زہرا کو, لیکن وہ بعد میں دعا ظاہرہ کی وہ ویڈیو فیک ثابت ہوئی, وہ کوئی اور ویڈیو تھی جو کہ اس کی وجہ سے شاید SHO اور ان کا تفتیشی جو ہے کراچی پولیس کا وہ معطل بھی ہوا تھا. ٹھیک ہے, بالکل جی. آپ نے جابر وقاص صاحب کی گفتگو سنی, اور یہ کہنا اس وقت قبل از وقت ہے کہ ایک لڑکی اغوا ہوئی یا گھر سے خود بھاگی, اور جو لوگ یہ خبریں پھیلا رہے ہیں کہ گھر سے بھاگی ہے, بالکل بڑی اچھی بات کی ہے کہ وہ بھی کسی کی بیٹی ہے. اس طرح کسی کی عزت نہیں اچھالنی چاہیے, اس کی عزت کو نالام نہ کریں, اور جب تک یہ کنفرم نہیں ہو جاتا, اگر کنفرم ہو بھی جائے تو لیکن یہ کہنا مناسب نہیں لگتا کہ وہ بھاگ گئی یا یہ بھی ہے. سارے معاملات آپ نے جانے, جابر وقاص صاحب کی جانی, اور فائنڈنگز یہی ہیں کہ کچھ بھی نہیں کہہ سکتے ابھی لڑکی اغوا ہوئی ہے یا اپنی مرضی سے گھر سے گئی. اپنے میزبان کو اجازت دیجیے. دیکھتے رہیے میرا پاکستان. اللہ حافظ.